बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस वक्त ताकतवर हलकों और इमरान खान के दरमियान जंग अपने आखिरी मरहले में दाखिल हो चुकी है और यही समझ लें कि अब आखिरी ओवर चल रहा है और मुकाबला बहुत सख्त है। नाजरीन, इस वक्त असल में बात यह है कि कुछ ताकतवर लोगों के जाने के दिन बहुत करीब आ चुके हैं। तकरीबन आप कह लें 60 दिन रह गए उनके तकरीबन, ठीक है, और उनको एक्सटेंशन न देने की तसल्ली करवा दी गई है और उन तक पैगाम पहुंचा दिया गया है दबे लफ्ज़ों में कि आपको एक्सटेंशन नहीं दी जाएगी। वैसे भी वो इस बात का इजहार पहले भी कर चुके हैं कि हमें एक्सटेंशन नहीं चाहिए, क्योंकि जब इमरान खान की हुकूमत का तख्ता उल्टा था कुछ लोगों ने, तो उस वक्त DG ISPR जो थे इस वक्त बाबर इफ्तिखार साहब, उन्होंने कहा था कि आर्मी चीफ किसी भी सूरत में एक्सटेंशन नहीं लेंगे और अपनी मुकर्ररा मुद्दत जो कि नवंबर की आखिरी हफ्ते की है मेरा ख्याल है, उस वक्त वो रिटायर हो जाएंगे। वो अपने जो है ना ओहदे से दस्तबरदार हो जाएंगे, रिटायर हो जाएंगे। नाज़रीन, ये बात तो कह दी थी, लेकिन हालात इस तरह के हो गए मुल्क के अंदर कि अब उन्होंने जो जो काम किए हुए हैं ना, जिसने भी जो काम किए हुए हैं, मैं किसी का नाम यहाँ नहीं लेता, इम्पोर्टेड हो या इनको लाने वाले कुछ लोग हों, उन्होंने जो जो काम किए हुए हैं अब उनका यौम हिसाब आने वाला है। नाज़रीन देखें, एक बात तो तय है कि जो पॉलिटिकल प्लेयर्स होते हैं ना, जो सियासी लोग होते हैं, चाहे वो अच्छे हों चाहे बुरे हों चाहे जो हों, वो मैदान में हमेशा रहते हैं। जब तक उनकी ज़िंदगी होती है तब तक वो मैदान में रहते हैं। लेकिन जो गैर सियासी लोग होते हैं, कोई भी हो, किसी भी इदारे से हों, कहीं से भी हों, जो गैर सियासी लोग होते हैं, उन्होंने इस मैदान को छोड़ना होता है। उनको उस वक्त तक मैदान में रहना होता है जब तक उनके पास इख्तियार होता है, जब तक उनके पास ताकत होती है। उस वक्त तक उनका जोर चलता है, उनका डंडा चलता है, जो भी हो। लेकिन जो ही उनके ओहदे की मुद्दत ख़त्म होती है या उनके इख्तियारात ख़त्म होते हैं, तो सारी रौनकें उनकी ज़िंदगी से ख़त्म हो जाती हैं। फिर उनका यौम हिसाब आ जाता है जो जो उन्होंने किया होता है। जैसे नाज़रीन आप देख लें, हमारे सामने जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब की मिसाल मौजूद है कि उन्होंने जब तक वो इख्तियारात उनके पास थे, जब तक वर्दी उनके साथ थी, तो किस तरह से वो डंडे के ज़ोर पर हुक्मरानी करते रहे और वो कई तकारीब में मुक्का लहरा कर अपनी ताकत का इजहार करते थे। लेकिन देखें, वक्त को देखें, वक्त कैसे बदलता है। जैसे ही उन्होंने वर्दी उतारी, फिर सदर के ओहदे से भी उनको उतार दिया गया। उसके बाद उनका यौम हिसाब शुरू हो गया, उन पर मुकदमात दर्ज कर दिए गए बगावत के, आइन तोड़ने के, और फिर देख लें उनको फिर सजा भी सुनाई गई, किस तरह से उनको जलील ख्वार किया गया और बिलाखिर उन्हें इस मुल्क से जाना पड़ा। अब भी आखिरी वक्त है उनका ज़िंदगी का, अल्लाह ताला उनके सेहत दे। वो दुबई में है, बहुत शदीद बीमार हैं, वो मुल्क आना चाहते हैं। अभी तो गवर्नमेंट ने इजाज़त दे दी थी कि बेशक वो आ जाएं, लेकिन मेरा कहने का नाज़रीन मकसद ये है कि जो जो करतूत किए होते हैं ना किसी ने, उसका हिसाब देना पड़ता है। तो अब ये जो जंग है उसमें शिद्दत आ गई है और इमरान खान को रास्ते से हटाने के लिए हर वो इक़दामात जो वो कर सकते हैं वो कर रहे हैं। लेकिन अल्लाह का करना देखें, अब तक जितने भी उन्होंने इक़दामात किए हैं इस इम्पोर्टेड ने और इसको लाने वालों ने, वो सारे के सारे बिल्कुल नाकाम हो चुके हैं और बिल्कुल उनका खौफ, जो इमरान खान का खौफ इन लोगों पर तारी है, वो बिल्कुल खुलकर सामने आ रहा है। जैसे कि अब देखें, ज़िमनी इंतखाबात उन्होंने मुलतवी कर दिए। कब मुलतवी किए? जब उनको लगा कि अदालत में अब इनके ऊपर फ़र्द जुर्म आयद होगी तो वो इनको नाअहल करार देगी, तो ये रास्ते से हट जाएंगे। उसके बाद फिर हम इलेक्शन करवा देंगे तो हम इलेक्शन शायद जीत जाएं। लेकिन ये इनकी बहुत बड़ी भूल है कि खुदा न खास्ता अगर ये इमरान खान के ख़िलाफ़ कोई भी एक्शन लेते हैं और उसके बाद अगर इनकी ये सोच हो कि ये इलेक्शन जीत जाएंगे, ये बहुत बड़ी भूल है इनकी। और इमरान खान साहब ने अभी बड़ा वाज़ेह तौर पर इनको ये बात कन्वे कर दी है। कल एक इंटरव्यू में कहा है उन्होंने कि कोई बात नहीं, मैं तो तैयार हूँ गिरफ्तार होने के लिए। नाज़रीन, वो इसलिए कि उस बंदे को अपनी ज़ात के लिए कुछ नहीं चाहिए, अपने ख़ानदान के लिए कुछ नहीं चाहिए, अपने किसी अजीज़ रिश्तेदार के लिए कुछ नहीं चाहिए। वो सरासर इस मुल्क की जंग लड़ रहा है। तो उसने कहा ठीक है, अगर आप मुझे गिरफ्तार करना चाहते हैं तो गिरफ्तार कर लें,
میں نے بیگ تیار کیا ہوا ہے، وہ بہادر لیڈر ہے، شیر ہے، وہ ڈرتا نہیں گرفتاری سے، لیکن انہوں نے کہا کہ میری گرفتاری کے بعد عوام جو آپ کے ساتھ کرے گی یا عوام کا جو ریئیکشن ہوگا اس کا پھر میں ذمہ دار نہیں ہوں گا، وہ آپ کو فیس کرنا پڑے گا، آپ کو برداشت کرنا پڑے گا۔ اور ناظرین، یہ حلقے طاقتور حلقے یہ جانتے ہیں، اچھی طرح سے اس بات کو جانتے ہیں کہ اگر عمران خان اگر اس ملک کو سری لنکا بننے سے روکا ہوا ہے تو وہ صرف عمران خان ہے، کیونکہ عوام مہنگائی سے اس قدر تنگ آ چکے ہیں کہ ان کے دلوں میں، ان کی آنکھوں میں خون اترا ہوا ہے اس موجودہ رجیم کے خلاف اور اس کے لانے والوں کے خلاف۔ ٹویٹر پہ آپ دیکھ لیں، ان کا ریئیکشن صاف نظر آتا ہے، جلسے جلوسوں میں دیکھ لیں۔ آج بھی عمران خان صاحب نے کال دی ہوئی ہے، کال آج کی دی ہے، اور کل جو گزشتہ دن گزر گیا ہے اس دن ہی لوگ اپنے گھروں سے باہر آ گئے اور انہوں نے احتجاج کرنا شروع کر دیا۔ آج وہ گجرانوالہ میں اپنے آئندہ کے لائحہ عمل کا اعلان کریں گے، لیکن ناظرین ایک بات تو طے ہے کہ اب عمران خان کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے، کیونکہ جو عدلیہ کا رویہ ہے اس وقت وہ مجبور کر رہا ہے، کیونکہ اتنے بڑے لیڈر کو آپ دیوار سے لگانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور وہ بھی اس طرح سے کہ بالکل بھونڈے انداز میں، کہ ایسا مقدمہ ان پر درج کیا گیا کہ جس میں انہوں نے بڑی اصول کی بات کی تھی کہ عدلیہ ناظرین کوئی خدا نہیں ہوتی، عدلیہ سے جو فیصلے ہوتے ہیں، جو لوور کورٹ نے فیصلہ کیا تھا، بڑا اس کے خلاف جو عمران خان صاحب نے بات کی وہ بڑی اصولی بات تھی کہ ایک ایسا انسان جس کو پولیس نے گرفتار کیا اور اس پر تشدد کیا، اس کو اپنی جان کا خطرہ تھا اور سیکچولی اس کو ابیوز کیا، اس کے ننگا کر کے اس کے اوپر تشدد کیا، اس نے کورٹ میں جب پیش کیا گیا تو اس نے دکھایا، لیکن اس کے باوجود بھی محترمہ جو زیبا مجسٹریٹ ہیں انہوں نے دوبارہ سے ان کو پولیس کی کسٹڈی میں دے دیا، اور تاکہ ان پہ مزید تشدد کیا جا سکے۔ اب ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ پولیس اس نے پہلے بھی تشدد کیا تھا، بعد میں پھر تشدد کیا، آخر کار ان کو پھر بعد میں جیل بھیج دیا گیا جوڈیشل ریمانڈ پہ۔ تو عمران خان نے کہا تھا کہ میں ان کے خلاف قانونی کارروائی کروں گا، تو یہ تو ہر پاکستانی کا حق ہے ناظرین، کہ پھر بھی انہوں نے کیا کہا، انہوں نے کہا قانون کا راستہ اپناؤں گا، میں قانون کے پاس قانون کا دروازہ کھٹکھٹاؤں گا، لیکن اس کے اوپر ان کے اوپر مقدمہ درج کر دیا گیا، اور وہ بھی توہین عدالت کا۔ اور ان کی پھر جو انہوں نے پورا جواب دیا عدالت میں، اس کو تسلیم ہی نہیں کیا گیا، اس میں انہوں نے اقرار کیا کہ مجھ سے یہ غلطی ہو گئی ہے، جذبات میں یہ لفظ نکل گئے ہیں، لیکن مجھے دکھ ہے اس بات کا، اور میں کسی کو ہرگز تکلیف پہنچانے کا میرا مقصد نہیں تھا، لیکن ان کی بات سنی ہی نہیں گئی۔ ججوں نے ان کو بات کرنے کا موقع ہی نہیں دیا، کہ جس کو 22 کروڑ عوام سننے کے لیے بےتاب ہوتی ہے۔ تو اب ناظرین جنگ جو ہے وہ اپنے بالکل آخری موڑ پر پہنچ چکی ہے، آر یا پار ہے۔ اب عمران خان صاحب نے بھی آر یا پار کا فیصلہ کر لیا ہے۔ کل انہوں نے اعلان کیا تھا آج کے دن کے احتجاج کے لیے کہ عوام نکلے، لوگ نکلے، اپنے حقوق کے لیے نکلے۔ ناظرین ہمیں نکلنا ہے، اس کا ساتھ دینا ہے، ہم نے عمران خان کے لیے نہیں نکلنا، ہم نے اپنے ملک کے لیے نکلنا ہے۔ ناظرین آپ دیکھیں ہمارے ملک کو کس طرح سے غلام بنایا ہوا ہے، 4 مہینے ہو گئے، 5 مہینے سے پورا پاکستان سڑکوں پہ ہے، لیکن ہے کسی کے کان پر جوں تک رینگی؟ عوام تو بھیڑ بکری ہے ان کے سامنے، وہ نشے میں دھت ہے، اقتدار کے نشے میں دھت بیٹھے ہوئے وہ لوگ بالکل بھی پرواہ نہیں کر رہے۔ اور ایک آدمی ہمارے لیے لڑ رہا ہے جس کا نام ہے عمران خان، وہ لڑ رہا ہے پورے پاکستان کے لیے، پوری عوام کے لیے، اور ہمیں اس کے ساتھ نکلنا ہے۔ اب اگر ہم نہیں نکلیں گے ناظرین تو یہ ملک جائے گا۔